बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी सियासत के अंदर ये जो सियासी जमातें और मीडिया का एक नेक्सस बन जाता है और जिससे अपनी मर्जी के नताइज हासिल करने की कोशिश की जाती है, ये सारा खेल क्या है। अभी चंद दिन पहले एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुई जिसमें मुस्लिम लीग नून की अहम रहनुमा मरियम नवाज, जो इस वक्त अदालत से सज़ा याफ्ता हैं, उनकी एक वीडियो में हमने उनको सुना जिसमें वो 4 बड़े चैनल्स जिसमें ARY, समा, 92 न्यूज़ और 24 के बारे में कह रही हैं कि इनको किसी किस्म के कोई इश्तिहारात जारी ना किए जाएं। इनफ इज़ अनफ। यानी बाकायदा उनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि ये चारों चैनल उस वक्त की जो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी उनके खिलाफ एक कैंपेन चला रहे थे। और आप देखिए कि इसके बाद पूरे पाकिस्तानी सहाफ़त में एक थोड़ी सी हलचल तो मची है और लोगों ने ये सवाल उठाना शुरू कर दिया कि किस तरीके से मरियम जो है वो सरकारी इश्तिहारात पे कंट्रोल करके अपनी मर्जी के अखबारात और टीवियों इलेक्ट्रॉनिक टीवी को जारी करती रही हैं। अगरचे उनकी तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब इसकी तरदीद करती हैं और कहती हैं कि मरियम नवाज कोई मीडिया सेल नहीं चलाती थी हुकूमत की छतरी के नीचे, वो तो PMLN का मीडिया सेल था। और फिर ये भी कहा कि ये 2009 की पुरानी वीडियो है जो बाद में गलत साबित हुई और सबको मालूम हुआ कि जो बात उनके मुंह से निकली है उसके अंदर कितना वजन है। मैं हमेशा से कहता रहा हूं कि पाकिस्तानी सहाफत में अगर आप सियासी जमातों के लिंक्स को देखें तो मुस्लिम लीग नून वो जमात है जिसने सबसे ज्यादा मीडिया के अंदर पेनिट्रेशन की है। और ये पेनिट्रेशन जो है माली बुनियादों पर भी की गई है, करप्शन और बदनवानी के कॉन्टेक्स्ट में भी की गई है और बेतहाशा जर्नलिस्टों को मराद दी गई हैं, बड़े बड़े प्लॉट्स उनको दिए गए हैं, लाइसेंस पेट्रोल पंप के दिए गए हैं, उनको बाकायदा तिजारती बुनियादों पर ऐसे ऐसे चीज़ों से नवाजा गया है जिससे वो दिन दुगनी रात चुगनी उन्होंने तरक्कियां की हैं हमारे सहाफ़ियों ने। और फिर आप देखिए कि अब मसला सहाफ़ियों का नहीं था बल्कि इन्होंने बराह रास्त मालकान के साथ मामला तय करने की कोशिश की। और ये इनकी खूबी है PMLN या शरीफ खानदान की सियासत को जो लोग समझते हैं कि वो इस बात का इतराफ़ करेंगे। फौज के अंदर भी उन्होंने इस तरह की पेनिट्रेशन करने की कोशिश की, जुडिशरी के अंदर भी पेनिट्रेशन करने की कोशिश की, ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी ये पेनिट्रेशन करने की कोशिश की और मीडिया के अंदर भी ये पेनिट्रेशन करके बुनियादी तौर पर रियासती निज़ाम के ऊपर अपना कंट्रोल करना चाहते थे। और वो चाहते थे कि हम अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक इक़्तिदार भी करें और इसको इस अंदाज से कंट्रोल करें कि हम अपने मुखालफिन को दबा भी सकें। और सब जानते हैं पाकिस्तानी सहाफ़त के अंदर खास तौर पे पीपल्स पार्टी को जिस तरह से अताब का निशाना बनाया गया, मुस्लिम लीग नून ने अपने हामी सहाफ़ियों की मदद से, और इसलिए मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ कि मीडिया ब्रिगेड जो PMLN की सहाफ़त के अंदर है वो सबसे ज़्यादा नवाजा हुआ तबका है इस PMLN की पॉलिटिक्स से। और यही वजह है कि नवाज शरीफ के ऊपर जितनी भी मुश्किलात आई इन्हीं लोगों ने नवाज शरीफ की सियासत को जिंदा भी रखा। और आप देखिए कल मैं बड़ा हैरान हुआ कि जब मरियम नवाज का इतराफ़ सामने आया तो ख्याल ये था कि ये जो मीडिया ब्रिगेड है कम से कम कोई मजम्मती बयान तो जारी करेगी कि आप किस हैसियत से सरकारी इश्तिहारात को कंट्रोल करती थी, लेकिन सबको सांप सूंघ गया। किसी ने उसकी मजम्मत नहीं की, किसी हमारी सहाफ़ती तंजीमों ने उसके ऊपर आवाज़ें नहीं उठाई। ये जो आज़ादी इज़हार के चैम्पियन, पाकिस्तान में जमहूरी आज़ादी के चैम्पियन सियासी जमातों को भी जो अपोजिशन जमातें उनको सांप सूंघ गया, कोई ये बात नहीं करने चाहता। और फिर ये कहना कि वो जैसे PMLN का मीडिया सेल चलाती थी, कि किसको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हम सबको पता नहीं है बतौर जर्नलिस्ट कि किस तरीके से ऐवान वज़ीर आज़म में यानी नवाज शरीफ के इक़्तिदार के अंदर जिस तरह से मरियम ने पूरे मीडिया को कंट्रोल किया हुआ था, सहाफ़ियों को कंट्रोल किया हुआ था, एंकर पर्सन्स को कंट्रोल किया हुआ था। उनमें मराद के साथ साथ इश्तिहारात का खेल भी शामिल था। उनके व्हाट्सएप, उनके SMS, उनके ट्विटर, सबको पता था कि एंकर्स को फीड किए जाते थे। और माशाल्लाह इतनी शानदार इनका अंदाज़े मीडिया को डील करने का कि सहाफ़ी भी वो बिठाए जाते थे जो उनसे उनकी मर्जी का सवाल पूछें। आप अंदाज़ा लगाइए, सहाफ़ी वही बुलाए जाते थे जो PMLN के हामी सहाफ़ी होते थे। किसी ऐसे सहाफ़ी को नहीं बुलाया जाता जो उनकी मुखालफत में कोई सवाल करे। बर्दाश्त नहीं होता उनसे कि कोई बंदा आके यहाँ पे मुखालफत करे। फिर स्टेज से हमने देखा कि मरियम औरंगज़ेब नीचे बैठे हुए सहाफ़ियों में से लोगों को SMS कर रही हैं कि आप ये सवाल करें और ये सवाल ना करें। इस हद तक मीडिया को मैनेज करना PMLN। और इसीलिए मैं कहता हूं कि पाकिस्तानी मीडिया को
کے اندر جو کرپشن اور بدعنوانی کا کھیل کھیلا گیا ہے، اس میں ایک بڑا فریق جو ہے وہ خود پی ایم ایل این اور شریف خاندان ہے. اور جس طریقے سے آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے جنگ گروپ کے ساتھ کیا کیا تھا، آپ کو یاد ہے نوائے وقت گروپ کے ساتھ کیا ہوا تھا، آپ کو یاد ہے پاکستان کے ساتھ کیا ہوا تھا، آپ کو یاد ہے جسارت کے ساتھ کیا ہوا تھا. یعنی اشتہارات بند کر دیے جاتے تھے اگر ان کی مخالفت میں کوئی چیزیں چھپتی تھیں، اور باقاعدہ ایڈیٹروں کو، یعنی یہاں تک بھی ہوا کہ اشتہارات کے کانٹیکس میں جب اشتہارات ملتے تھے تو ان کے وزیر اطلاعات آ کے کہتے تھے کہ آپ کا ایڈیٹر فلاں ایڈیٹر ہوگا، یعنی ان کی مرضی کا ایڈیٹر لگائیں، ان کی مرضی کا نیوز ایڈیٹر لگائیں، ان کی مرضی کے رپورٹر، بیٹ رپورٹر لگائے جائیں. اس طریقے سے جو صحافت انہوں نے کی ہے اور جس طریقے سے صحافت کا استعمال کیا اپنے ذاتی مفادات کی سیاست کے لیے، اپنے خاندانی مفادات کی سیاست کے لیے، وہ سب کے سامنے آیا ہے. اور فواد چودھری صاحب نے ٹھیک کہا ہے، اور انہوں نے ایک کمیٹی بھی بنا دی ہے وزارت اطلاعات کے اندر، جو کمیٹی اس بات کی تحقیق کرے گی کہ پی ایم ایل این کے دور میں جو 5 برس سرکاری اشتہارات بانٹے گئے وہ کس طریقے سے بانٹے گئے، اس میں کتنی شفافیت ہے، اور کس طریقے سے کن مخصوص چینلوں کو نوازا گیا ہے. یعنی اندازہ لگائیے نا کہ جو ان کے مخصوص چینل ہیں جہاں 24 گھنٹے پی ایم ایل این کا نیریٹو چلتا ہے، ان کو تو آپ دیں اربوں کے اشتہارات، اور جو آپ کی مخالفت کریں ان کو آپ دیں لاکھوں کے اشتہارات. یہ جو ایک ڈسکریمنیشن کا پہلو ہے اس کو بھی نمایاں ہونا چاہیے. مجھے نہیں معلوم چاہے وہ پیپلز پارٹی کا دور ہو، چاہے وہ پی ایم ایل این کا دور ہو، اور چاہے وہ آج کی پی ٹی آئی کا دور ہو، اگر ہم نے اشتہارات کی پالیٹکس کو ٹھیک نہ کیا تو میڈیا بھی ایک بے لگام، جسے کہتے ہیں نا، ایک فریق کے طور پر ہمارے سامنے موجود رہے گا. اور یہ جو میڈیا مالکان اور حکومت کے جو نیکسز ہیں، یہ پاکستان میں صحافت کو آزاد نہیں رہنے دیں گے. ہم پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی صحافت آزاد نہیں ہے، اس کا سیٹھ کنٹرول کر رہا ہے، اور بہت سے ادارے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنی مرضی کے نتائج لینے کے لیے. اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستانی صحافت کے اندر ایسے کردار جو سیاسی جماعتوں کے اعلیٰ کار بن کے کام کرتے ہیں، یا ان سے دیکھیے، ہر ایک کی اپنی پسند و ناپسند ہو سکتی ہے، ہر ایک کی سیاسی سوچ ہے، اس لیے اس سے کوئی انکار نہیں کر رہا، لیکن اس خاص ایجنڈے کے تحت، خاص مراد کے ساتھ، خاص پیسوں کے کھیل کے ساتھ آپ بیٹھ کے لوگوں کو گمراہ کریں، یہ کھیل اب بند ہونا چاہیے. اور میں اسی لیے کہتا ہوں کہ پاکستانی صحافت میں جب سے ایڈیٹر انسٹیٹیوشن کا قتل ہوا ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ مالکان جو ہیں اپنے کاروباری مفادات کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، حکومت کے ساتھ، کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ اپنے معاملات طے کرتے ہیں، اور اسی بنیاد پہ صحافی بھی چیزیں طے کرتے ہیں، اور اسی بنیاد کے اوپر جو سیاستدان ہیں وہ بھی ان چیزوں کو طے کرتے ہیں. اب آپ دیکھیے نا، جو میڈیا برگیڈ ہے پی ایم ایل این کا، وہ ماشاءاللہ نواز شریف صاحب کو بابا جمہوریت کا خطاب بھی دیتا ہے، ان کو نیلسن منڈیلا بھی بناتا ہے، ان کو جمہوریت کا سب سے بڑا چیمپئن قرار دیتا ہے. ان کے بقول جو لڑائی اس وقت نواز شریف لڑ رہے ہیں وہ ایک اصول کی لڑائی ہے، ان کے نزدیک یہ پارلیمنٹ کی بالادستی کی لڑائی ہے، ان کے نزدیک یہ قانون کی حکمرانی کی لڑائی ہے. حالانکہ ہم سب کو پتہ ہے نواز شریف اور جمہوریت دو متضاد چیزیں ہیں، ان کا کوئی آپس میں جڑت نہیں ہے، نہ کوئی تعلق ہے، صرف مفادات کا کھیل ہے. اگر آپ ایک مخصوص طبقے کے مفادات کو پورا کریں گے تو وہ آپ کو پاکستانی جمہوریت میں ہیرو بنا کر پیش کرے گا. اور عمران خان صاحب جس انداز سے ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کی، اب وقت آ گیا ہے کہ دیگر شعبوں کی طرح میڈیا کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اور فواد چودھری صاحب نے بالکل درست بات کی ہے کہ اگر ہم نے میڈیا کے سیٹھوں کو کسی شفافیت کے ساتھ ڈیل نہ کیا، یا ان کو اکاؤنٹیبلٹی کے کانٹیکس میں ان کو انسٹیٹیوشنلائز نہ کیا، تو پھر یہ لوگ اسی طریقے سے نہ صرف حکومت کے لیے مسئلہ بنتے جائیں گے بلکہ ریاستی مفادات کو بھی یہ لوگ نقصان پہنچائیں گے. کیونکہ آج کل جو دنیا میں ڈیجیٹل، یا دنیا میں جو میڈیا وار ہے، اور اسی میڈیا وار میں جو ڈیجیٹل میڈیا وار ہے، اس میں اگر ہم نے اپنے میڈیا کو ٹرانسپیرنٹ نہ کیا، جواب دہ نہ بنایا، احتساب نہ کیا، اور ایک ایسا میڈیا جو ذمہ دار میڈیا کے کانٹیکس میں آگے بڑھے گا، تو اس وقت تک بات نہیں بنے گی. اور مریم نے جو کہا ہے یہ بات ثابت ہو گئی کہ پی ایم ایل این میڈیا کی مدد سے جو کھیل پاکستانی سیاست میں اور صحافت میں کھیلتا رہا ہے وہ ایک بدنما چہرہ ہے.